बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे है पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ साजिद हुसैन। मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पर हम बात करते हैं। हम बात करते हैं कैसे मुल्क मिल्लत की तामीर और तरक्की में हमने अपना किरदार अदा करना है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जर्मन दौरे पर गए और जर्मनी में आपको गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। मुख्तलिफ उमूर पर बात भी हुई, इस पर भी हम बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे पाकिस्तान की सुधरती हुई मीशत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा है दुबई और सऊदी अरब, इस पर क्या पेश रफ्त है, तमाम मौज़ूआत पे बात करेंगे। इस वक्त मैं फ़ोन कॉल पे ज्वाइन किया है सैयद सज्जाद अली शाह ने। आप निजी टीवी के ब्यूरो चीफ हैं, खुश आमदीद कहेंगे शाह साहब। क्या आप सुन सकते हैं सैयद सज्जाद अली शाह? क्या आपको आवाज आ रही है शाह साहब? जी, आप कुछ बेहतर हुई। शाह साहब, ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ दौरे पर गए हैं जर्मनी और वहां पर उनको गार्ड ऑफ ऑनर भी दिया गया, क्या कहेंगे? ये बिल्कुल तरीकाकार यही होता है कि जब आर्मी कमांड जो है वो कहीं दूसरे ममालिक में उसका हेड जाता है तो बिल्कुल गार्ड ऑफ ऑनर से उसको नवाजा जाता है। इट्स अ पार्ट, और ये बड़ा खुशाइंद दौरा है। आप देखेंगे कि इसके फवायद बहुत जल्द सामने आएंगे। और फौज पाकिस्तान की जो कमांड है वो मुस्तकिल बुनियाद पे पाकिस्तान के लिए बेहतर तामीर और तरक्की का किरदार और मजीद उसको पाकिस्तान की तमाम जो मामलात हैं उनको रूनुमा करने में दूसरे ममालिक से टर्म्स एंड कंडीशंस को बेहतर बनाने में अपना किरदार मुस्तकिल बुनियाद पर अदा कर रही है। जबरदस्त जबरदस्त। शाह साहब, पीटीआई के लोग मंजर आम पे आना शुरू हो गए हैं, हम नजर आ गए। जी बिल्कुल, जाहिर है जब आपको पता है कि एक कॉमन सी बात है पॉलिटिक्स के अंदर, अगर आप देखेंगे कि जो लोग एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में आके कहते हैं कि पीटीआई हम छोड़ रहे हैं, तर्क कर रहे हैं, वो जवान, वो गबरू, वो दावेदार, वो मजबूत लोग वो सारे गंदे अंडे निकले, और एक ज़ईफ आदमी जो कि आप पता है इस उम्र में कोई ज़ईफ आदमी थोड़ी सी तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर सकता, जिसका नाम है परवेज इलाही। जब वो बाहर आए और उन्होंने अपनी हौसले नहीं तोड़े और वो पीटीआई के साथ रहे इतनी तकालीफ के बाद, तो अब ये कुछ नौजवानों को शर्म आना शुरू हो रही है, लेकिन बेकार है। अच्छा। मैं समझता कि ये शर्म किसी काम की है। मुझे तो दुख है इस बात का कि सियासत के अंदर इतनी जल्दी बेवफाई कर देना, घबरा जाना। मुझे परवेज इलाही से जाती तौर पे मैं ये कहूंगा कि उनके सबर, तामुल और उनके बर्दाश्त और इस्तेकामत पे फख्र है। तो आप जो ये राजा अजहर सामने आ रहे हैं, ये सिर्फ परवेज इलाही की कमर तोड़ने के लिए इनको सामने लाया गया। ग्रुप बंदी चल रही है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ। वो कह रहे मुराद सईद भी आएगा, वो कह रहे हैं, लेकिन मुराद सईद जो है वो किसी सूरत भी नहीं आएंगे, और इसी बात को फैसल वाडवा भी सेकंड कर रहे हैं। उनका बयान शाह साहब, आप जरा होल्ड पे करें। एक और कॉल हमें मिल गई है, इस वक्त हमें ज्वाइन किया है चीफ ऑर्गेनाइजर है आप एक्समेंट सोसाइटी के अजीज अवान साहब ने ज्वाइन किया। खुश आमदीद कहेंगे अजीज अवान साहब। जी मेहरबानी सर, पहले तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के दौरे पे मैं चाहूंगा कि टेक दें। आप जर्मनी गए, आपको गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया, और क्या क्या मामलात हुए, क्या चीफ का दौरा कितना कामयाब रहा? देखिए सर, बात यह है कि मौजूदा जो हमारी फौजी क़यादत है और अल्लाह ताला का ये लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हमें जनरल सैयद आसिम मुनीर जैसा एक ऐसा इंसान गिफ्ट किया है जिसने आके पाकिस्तान की तकदीर को बदलने का अज़म किया, और उसने पूरी दुनिया में जाकर इससे पहले भी जितने ममालिक के दौरे किए, खुद भी इज्जत कमाई, अपनी कौम के लिए भी इज्जत बनाई, अपने मुल्क के लिए भी इज्जत बनाई। और आज जो जर्मन में है वो तो अल्लाह का शुक्र है कि उनको गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया, उनको बेशुमार जो है ना उनके लिए अच्छे कलमात कहे गए और पुरजोश उनका इस्तकबाल किया जा रहा है। कल वो वहाँ पे जाके तो उनकी एकेडमी में खिताब भी करेंगे जहाँ पे मुख्तलिफ ममालिक के लोगों के ममालिक के बच्चे जो हैं वो पढ़ रहे हैं। तो ये पूरी दुनिया जो है वो जनरल आसिम मुनीर के ऊपर इत्मीनान का इजहार करने के लिए तैयार है और कर रहे हैं। आज जो हमारे वजीर आज़म यूएई में हैं तो वो जो वहाँ पे कामयाबियां समेट रहे हैं, ये भी जनरल आसिम मुनीर की मेहनत का नतीजा है। और अल्लाह ताला का शुक्र है कि वो पाकिस्तान के साथ बहुत ज्यादा मुखलस है, वो अपनी जात से भी ज्यादा पाकिस्तान के साथ मुखलस है। वो पाकिस्तानी अवाम को क्राइसिस से निकलना देखना चाहता है, मुल्क को खुशहाल मुल्क देखना चाहता है और अपनी कौम को आगे बढ़ते हुए देखना चाहता है। और वो चाहता है कि मेरी कौम का हाल फर्द जो है
وہ عزت کے ساتھ اور آسان طریقے سے زندگی گزارے, معاشی کرائسس ختم ہو, ملک خوشحال ہو, لوگوں کے چہروں سے جو ہے ایک مایوسی کی علامتیں وہ ختم ہوں اور خوشحالی کی علامتیں نظر آئیں. یہ بھی مجھے بتائیں اوان صاحب کے حماد اظہر باہر آ گئے, کہیں روپوش تھے, اب وہ عدالتوں میں پیش ہو گئے, پرویز الہی صاحب باہر آ گئے, اور پھر یہ بھی حماد اظہر کا کہنا تھا کہ مراد سعید بھی اب باہر آئیں گے, ہمیں خان کا حکم ہو گیا ہے کہ اب باہر آنے کا وقت ہوا چاہتا ہے. یہ معاذ مزید بڑھے گی نہیں؟ دیکھیں, بانی پی ٹی آئی نے کبھی بھی ایسا نہیں سوچا کہ وہ ملک کے متعلق سوچے. جب وہ پرائم منسٹر تھے تو انہوں نے بھی ملک کے لیے نہیں سوچا. جب وہ اس کے بعد جب عدم اعتماد کی تحریک آئی ہے اور ان کو اتار دیا گیا ہے, اس کے بعد بھی انہوں نے ملک کے لیے کوئی اچھا نہیں سوچا. جب وہ جیل میں بیٹھے ہوئے تو وہاں بیٹھ کے بھی وہ ملک کے لیے اچھا نہیں سوچتے. اگر وہ ملک کے لیے اچھا سوچتے تو کیا وہ 9 مئی کا واقعہ کرواتے؟ کیا وہ یہ حکم دیتے کہ جناح کا گھر جلا دیا جائے؟ کیا وہ حکم دیتے کہ فوج کو کمزور کیا جائے؟ کیا وہ یہ حکم دیتے کہ کروڑوں اربوں ڈالر دے کر سوشل میڈیا پہ افواج پاکستان اور اس کے سپاہ سالار کو بدنام کیا جائے؟ دیکھیں, کام کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں وہ آپ کو اسی طرح نظر آئیں گے جس طرح آپ کو جنرل اسد منیر نظر آ رہے ہیں. اور اللہ کا لاکھ لاکھ احسان ہے کہ اب یہ جنرل اسد منیر صاحب جو کام کریں, یہ جو بانی پی ٹی آئی ہیں وہ اس بات سے جیلس ہیں کہ ملک جو ہے وہ خوشحالی کی طرف جا رہا ہے. ملک کو ایسا ایک سپاہ سالار مل گیا ہے جو اپنی قوم کو ایک بہترین مستقبل کی طرف لے کے جا رہا ہے, اپنے سیاستدانوں کے ساتھ سنسیئر ہے, اپنی گورنمنٹ کے ساتھ سنسیئر ہے, ہر ٹیم میں کوارڈینیشن کرتا ہے, جہاں جاتا ہے آنے کے بعد پھر اپنے سیاسی لوگوں کو اس کے بھیجتا ہے, ان کو عزت دلاتا ہے اور خود کام کر کے کریڈٹ اپنے پرائم منسٹر کو دیتا ہے. کیا بات, اس طرح کے لوگ آپ کو کہاں بھی ملیں گے. صحیح. ٹھیک ہے, پی ٹی آئی کی سازش کامیاب نہیں ہوگی اور عوام اور فوج کا جو رشتہ ہے وہ دن بدن مضبوط ہوتا جا رہا ہے. کوئی اس طرح کی بدمزگی لڑائی جھگڑا نہیں ہوگا. لوگ اب ان کی باتوں کو سننے کے لیے تیار نہیں ہے, چاہے یہ منظر عام پہ رہیں یا منظر عام سے آؤٹ رہیں. اب ان کی کوئی ویلیو نہیں, لوگوں کے سامنے ان کے چہرے بے نقاب ہو چکے ہیں. لیکن ایک سوال یہاں پہ یہ بنتا ہے اوان صاحب, ایک طرف پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کا باہر آنا اور اس طرح کی سٹیٹمنٹ دینا کہ خان کا آرڈر آ گیا ہے اب ہم سب باہر آئیں گے, اور اس کے بعد مولانا صاحب کے ساتھ ان کے روابط بڑھنا اور پھر مولانا صاحب کا برف پگھلنا خان صاحب کے لیے, یہ کہیں اتحاد بن کے سڑکوں پہ آئے اور حکومت کو ٹف ٹائم تو نہیں دیں گے؟ دیکھیں, مولانا صاحب تو اپنا رونا رو رہے ہیں نا. یہی مولانا صاحب جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے متعلق کیا کہتے تھے, یہی مولانا صاحب جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے متعلق ان کے کیا سر وہ کہتے تھے عمران خان یہودی ایجنٹ ہے, اور وہ کہتے تھے عمران یہودی ایجنٹ ہے, اور عمران خان جو کچھ کلمات مولانا صاحب کے متعلق کہہ رہے ہیں, مجھے وہ باتیں کرتے ہوئے شرم آتی ہے. جو کچھ انہوں نے مولانا صاحب کی ذات کے متعلق کہیں, ان کی فیملی کے متعلق کہیں, اور پھر انہوں نے مراد سعید, شاہریار افریدی اور لوگوں سے اسمبلی میں کروائے مولانا کے متعلق جو بیانات. اگر آج یہ ایک کرسی کی خاطر آپس میں اکٹھے ہونا چاہتے ہیں اور ملک میں افراتفری پھیلانا چاہتے ہیں تو قوم تو ان کا ساتھ نہیں دے گی. اچھا, قوم ان کے ساتھ ہوتی تو مولانا صاحب سیٹیں نہ لے لیتے. اور مولانا صاحب کو چاہیے کہ مولانا صاحب جو ہے وہ اس طرف جائیں جس طرف ملک کو خوشحالی مل رہی ہے, ملک ترقی کی طرف جا رہا ہے. مولانا صاحب بھی خدا کے واسطے اس طرح کے فیصلے نہ کریں کہ جس سے ان لوگوں کا ساتھ دیں جو ملک دشمن ہے, جنہوں نے واقعی ملک کو نقصان پہنچایا ہے, جنہوں نے ہماری فوج کو کمزور کرنے کا سوچا ہوا ہے, اور جو دن رات ابھی بھی سوشل میڈیا کے اوپر پاکستان کے عسکری ادارے, پاکستان کے انٹیلیجنس ادارے. سر وہ حسن رؤف پہ, عوام صاحب میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں, وہ حسن رؤف پہ خواجہ سراؤ نے کیا حملہ کیا, اس کا پورا ملبہ پتہ نہیں, آپ سوشل میڈیا پہ دیکھیں تو صحیح کیا سے کیا اداروں کے لیے مغالزات بکی جا رہی ہیں. اصل میں وہ کوئی ان کا ذاتی معاملہ تھا خواجہ سراؤ کے ساتھ اور حسن صاحب کا. آپ کو پتا ان کی آپس میں کئی چیزیں مشابہت سے ملتی ہیں, تو وہ ان کا کوئی آپس میں جھگڑا تھا تو ڈال دیا انہوں نے کسی اور پہ. تو سر وہ پی ٹی آئی کی جو سوشل میڈیا بریگیڈ ہے وہ تو اسٹیبلشمنٹ کے پیچھے پڑ گئی ہے. دیکھیں, ان کو دن میں رات میں ہر چیز میں یہی چیزیں نظر آئیں گی, اور ان کی یہی چیزیں تو ان کو اس بات پہ ان کو بے نقاب کیا ہے کہ یہ ملک کے دشمن ہیں, اور یہ ہر قوم ہر بات پہ جو ہے نا وہ فوج پاکستان کو اور پاکستان کے سپاہ سالار کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ایجنڈا اس کا یہ ہے
पाकिस्तान खुशहाल पाकिस्तान ना बने, पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ ना मिले। आपके सामने अगर इन्होंने चाइना के सदर ने उस वक्त आना था तो इन्होंने डी चौक पे धरना दे दिया था, और अभी ये प्राइम मिनिस्टर भी नहीं बने थे तो उस वक्त इन्होंने धरना दे दिया था। उसके बाद अब ये सऊदी अरब को कभी कुछ कह रहे हैं, कभी अमेरिका को हाथ लिख रहे हैं, कभी कोई नई से नई बात ले आते हैं। मकसद इनका सिर्फ इतना है कि पाकिस्तान तरक्की की तरफ ना जाए। इंशाअल्लाह ताला इनकी बातें जो हैं उन पे कोई असर नहीं है। लास्ट मेरा आपसे सवाल है आखिर में, अजीज अमर साहब मुझे ये बताइए, फैसल वाडा से लेके मुस्तफा कमाल और फिर अदलिया आमने सामने, इसमें हुकूमत को कितना नुकसान है? ये हुकूमत और अदलिया माज़ाराई बढ़ती जा रही है, कशीदगी बढ़ती जा रही है दोनों तरफ से, तो ये आखिर इसका एंड क्या है? ये तो बड़ी खतरनाक सूरत हाल है। फैसल वाडा के कई इल्जामात लगा दिए, उन्होंने बता दिया कि आपकी कितनी नाअहलियां हैं। आप फिर मीडिया पे भी अब कदगन लगाई जा रही है कि जो टीवी एंकर या जो रिपोर्टर इस मामलात को उछालेगा या अपने अल्फाजों का चुनाव बेहतर नहीं करेगा तो उसको भी बंद कर दिया जाएगा। देखिए, मैं एक बात तो आपको साहिबा कहूँ कि मौजूदा जो हमारी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस हैं इसाबत काजी साहब, वो एक बेहतरीन इंसान है। ट्रू। वो चीजों को बड़े मुस्बत तरीके से लेके चल रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि उनके होते हुए कोई बदमज़गी नहीं आएगी। उन्होंने अपने जजों को भी इज्जत दी, उन्होंने पार्लियामेंट को भी इज्जत दी, वो अपनी अवाम को भी इज्जत देते हैं। वो एक बेहतरीन किस्म का इंसान है जो कि एक अदलिया का वकार और अदलिया की इज्जत में अजाबे के लिए दिन रात वो इसको बात में कोशा है कि अदलिया जो हमारी है वो एक मजबूत अदलिया बने और बेहतर अदलिया बने और अदलिया की हर बार इज्जत करे। लेकिन चंद हमारे जज साहबान ऐसे हैं जिनमें कुछ हाई कोर्ट के हैं, मैं नाम लेना नहीं मुनासिब समझता, लेकिन ये है कि उन्होंने गवर्नमेंट के साथ धक्का लगाया। देखिए, कुछ जज कहते हैं वज़ीर आज़म को तलब कर लेंगे, कुछ कहते हैं सीएम को तलब कर लेंगे, कुछ कहते हैं कुछ नहीं कहते। वो अवाम के वोट लेकर इलेक्ट होकर आए हैं। आपका तो आने का तरीकाकार ही गलत है कि जिस तरीके से आप आगे बैठ जाते हैं, आप ही अपनी जदातों का साथ दे दें, आप ही अपनी दूर नेशनलिटियों का हिसाब दे दें तो सबका हिसाब हो जाएगा। हर बंदे को अपना आप गिरेबान में जागना होगा। तो मेरा ख्याल है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो निहायत ही एक बेहतरीन किस्म के लीडर हैं और वो जिस तरीके से प्राइम मिनिस्टरशिप को चला रहे हैं, मेरा ख्याल है कि उनके होते हुए और चीफ जस्टिस इसाबत काजी के होते हुए बदमज़गी का मेरा ख्याल है कि वो हालत नहीं आएगा। इंशाअल्लाह ताला ये मामला ठीक हो जाएंगे। लेकिन कुछ अदलिया के जज हज़रात अभी भी जो है ना उनके अंदर एक मोहब्बत झलक रही है कि पार्टी पीटीआई को बाहर लेके आए, उनकी बेगमात मेरा सवाल वाले जो हैं, एक मासूमाना सवाल आवान साहब वही इसी तरफ ही जा रहा था। एक तासुर है क्योंकि बीइंग अ जर्नलिस्ट हम मुल्क के कोने गलियों में अवामी इज्तिमात में जाते हैं, अवाम की फीलिंग्स को लेकर आते हैं। एक तासुर ये भी है कराची में कि अदलिया बहुत जल्द खान साहब को बाहर ले आएगी। देखिए, खान साहब को अदलिया में बाहर लेगी तो आवाम उसको कबूल नहीं करेंगे। दूसरी बात ये है कि जो उनके ऊपर ये इल्जामात हैं, उनको 2-3 केसों में सजा हो चुकी है, उसमें इतने जल्दी वो नहीं आएंगे। उसका तरीकाकार जो है वो अदलिया के सामने है। और दूसरा ये है कि अदलिया के बहुत सारे मामलों के ऊपर हम डिस्कस नहीं भी करना चाहते कि कल को उस तरह का हो जाए तो वो कहें शायद ये बातें भी हमारे ऊपर प्रेशर थी। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं सर कि ये देखें कि एक चीफ जस्टिस ने कहा इमरान खान को कि मैं आपके लिए बड़ा फिक्रमंद था, आपको देख के तो हम खुश हो गए, हम आपको वेलकम कहते हैं। और इस तरह के जो कलमात उनके लिए कई क्या अदालतों में चीफ जस्टिस या जज हजरात इस तरह के मुलजमों के लिए खिताब बोलते हैं या बोले जाते हैं। तो लिहाजा उसी की उन चीफ जस्टिस साहब की या उनकी और की कोई ऐसी बात बैठी हुई है जो ये कोई खुशफहमी का शिकार है कि हम शायद इसको दोबारा ले आएंगे और दोबारा उसी तरह ही फिर कोई साकत निसार आ जाएगा या उसी तरह के कोई मामला बन जाएंगे। तो इस तरह का मामला मतलब आपका ये कहना है कि आपका कहना ये है कि जजेस में भी हमारे लिए काबिल इज्जत हैं, उनमें भी ग्रुपिंग है, उनमें भी कुछ लोग ऐसे हैं जो इंसाफ बहुत ज्यादा अच्छा बहुत ज्यादा ग्रुपिंग है। लेकिन मैं ये कहता हूं कि देखिए सर,
ہر بندے کو اس وقت سوچنا، پاکستان کا سوچنا چاہیے، چاہے کوئی جج ہو، چاہے کوئی فوج میں جرنیل ہو، چاہے کوئی بیوروکریٹ ہو، تاجر ہو. میں کہتا ہوں سر میرا ایک ہی ایجنڈا کہ اس وقت دو چیزیں آپ کے سامنے ہیں فائل بھائی. نمبر 1 آپ بھی دیکھ رہے ہیں، میں بھی دیکھ رہے ہیں کہ جس دن سے جنرل آصف منیر نے آپ یہاں پہ آ کے فوجی قیادت کا اقتدار آپ اپنے ہاتھ میں لیا ہے، اور انہوں نے جب سے کمان اپنے ہاتھ میں لی ہے وہ ایک دن بھی سکون سے بیٹھے ہیں. صحیح، ان کا دن رات ایجنڈا ہے کہ میں نے ملک کو آگے لے کے جانا ہے، اور انہوں نے ساری چیزیں سیٹل کی ہیں. اور دوسری طرف ہمارا جو ایجنڈا ہونا چاہیے وہ یہ ہونا چاہیے کہ ہم عوام میں سے ہیں، ہماری عوام نہایت پریشان ہے بجلی کے بلوں سے. کیا بات ہے، بہت خوبصورت بات کیا. وزیر اعظم یا سب لوگ مل کے ان کو نکالنے کے لیے کوئی ریلیف نکال رہے ہیں تو ہمیں ان کا ساتھ دینا چاہیے. ایک لاسٹ میں سر مجھے بتائیے گا، ہمارے پڑوس میں ایران سے لے کے افغانستان، پھر افغانستان سے مختلف ادوار میں دہشت گردی کے واقعات اور متعدد واقعات میں کہوں گا جن کے سارے ثبوت ہیں ہمارے پاس، جو کہ افغانستان سے پاکستان میں دہشت گردی ہوتی آئی ہے. اس کے لیے کوئی مثبت پلان آگے کیا اسٹریٹجی ہے؟ دیکھیں سر میں یہ سمجھتا ہوں کہ چونکہ افغانستان اس وقت بہت سارے معاملات میں راہ کے ہاتھوں کھیل رہا ہے، اور اس کے اوپر ہندوستان کا پریشر ہے، اور ہمارے ہاں اتنی دہشت گردی ہو رہی ہے وہ افغانستان کی سرحد سے ہی ہو رہی ہے. اور ابھی بھی جو ہمارے ہاں بے شمار ہمارے انٹیلیجنس نے چیزیں بتائی ہیں تو وہ افغانستان کی طرف سے ہی ہو رہی ہیں. یہ افغانستان کا منافقانہ جو چہرہ ہے، میں اگر الفاظ کا چناؤ درست نہیں کر رہا، میں اس کو یہ کہوں گا یہ منافقانہ چہرہ کہ ایک طرف آپ مسلم امہ کی بات کرتے ہیں، مسلمانیت کی بات کرتے ہیں، پھر را اور پورا بھارت آپ کی گود میں بیٹھا رہتا ہے، آپ ان کے اشاروں پہ سارا کام کرتے ہیں. یہ عجیب و غریب سے صورتحال نہیں ہے سر؟ جی بالکل. آپ یہ دیکھیں کہ ہم نے افغانستان کے ساتھ کتنا اچھا کیا، ہم نے ان کو لوگوں کو سنبھالا، ہم نے کتنے سالوں ان کو اپنے بھائی بنا کے یہاں پہ بٹھایا، ان کو کھلایا پلایا، ان کی خدمتیں کی، اور ہمیں ان کی طرف سے کیا صلہ مل رہا ہے. اور وہ ہمارے فوجی جوانوں کو شہید کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑ رہے، ہمارے بارڈر پہ حملہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑ رہے. تو میں سمجھتا ہوں افغانستان کو اپنا چہرہ بدلنا ہوگا، اور اس کو اس بات کا خیال کرنا ہوگا کہ پاکستان ایک مضبوط پاکستان ہے، پاکستان ایٹمی قوت ہے. اگر ہم نے بھی اپنا رویہ چینج کیا تو افغانستان کے لیے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. عزیز اور صاحب نے اپنا موقف دیا. شاہ صاحب غالباً آپ کافی دیر سے لائن پر ہیں. شاہ صاحب کیا آپ سن سکتے ہیں؟ سید سجاد علی شاہ کیا آپ سن سکتے ہیں؟ ممکن ہے شاہ صاحب سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہو. ہماری کوشش ہے کہ شاہ صاحب سے ہم دوبارہ رابطہ بحال کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور شاہ صاحب کا بھی ہم موقف شامل کرتے ہیں کہ وہ کیا سمجھتے ہیں آج کا پاکستان کس سمت جا رہا ہے اور اس کو کتنے چیلنجز ہیں. شاہ صاحب کیا آپ سن سکتے ہیں؟ کیا آپ لائن پر موجود ہیں سر؟ شاہ صاحب کیا آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی ابھی آ رہی ہے آپ کی آواز. جی شاہ صاحب بتائیے گا کہ یہ افغانستان سے پھر دہشت گردی کے واقعات حل کیا ہے؟ ایک طرف ان کو را کی سپورٹ ہے، را اور بھارت کی آشیرواد ہے، پھر وہ دوسری طرف مسلم امہ اور مسلم کارڈ کھیلتا ہے، پھر پاکستان میں متعدد دہشت گردی کی جتنی بھی کاروائیاں ہوتی ہیں اس میں سیدھا افغانستان ملوث ہوتا ہے. دیکھیں بڑا اچھا ساجد آپ نے اس وقت یہ ایشو اٹھایا ہے جو بڑا سینسٹیو ہوا ہے، اور ہمیں روزانہ کی بنیاد پہ تقریباً نقصان پہنچ رہا ہے اس بزدلانہ کارروائیوں سے. لیکن اس کے پیچھے کے جو سرکمٹینسز ہیں وہ ذرا ڈفرینٹ ہیں. اس میں اصل بات یہ ہے کہ آپ کو اگر آپ تھوڑا پیچھے جاتے ہیں تو 28 ممالک کی افواج جو ہیں وہ افغانستان میں اپنی کارروائی کر رہی تھیں، جن کو وہاں سے واپس اپنا بستر بوریاں لپیٹ کے جانا پڑا. تو اس وقت کے جو لوگ تھے جو اتنے سال ان کے ساتھ تھے وہ بڑا آپریشن چلا، اور اب چونکہ جن لوگوں کے ہاتھ میں حکومت ہے وہ ان کے بالکل برعکس ہے، بالکل اینٹی ہیں وہ لوگ. اور وہ لوگ اب پاکستان سے بھی نکال دیے جا رہے ہیں جو یہاں کے چھپے ہوئے تھے یا دیگر ممالک میں چھپے ہوئے تھے، تو ان کو واپس بھیجا جا رہا ہے. اب جو وہاں ایک سیاسی جنگ الگ ہے، لیکن شرارتی جنگ یہ چل رہی ہے کہ کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی ایسی کی جائے کہ موجودہ جو حکومت وہ اسٹیبل ہونا چاہ رہی ہے، جو امن کی خواہاں ہے، جو کہ صحیح چلنا چاہتی ہے اور دنیا کے ساتھ مل کے چلنا چاہتی ہے، ان کو ناکام بنانا اصل مقصد ہے ان دہشت گردوں کا. اور وہ دہشت گرد
पड़ोसी ममालिक में रा के बिल्कुल अज़ाइम को पूरा कर रहे हैं और मोसाद के CIA के अज़ाइम को पूरा लास्ट कर में रहे हैं। शाह साहब लास्ट में मुझे ये बताइएगा, फैसल वाडा और मुस्तफ़ा कमाल ने अदलिया पर मुतादिद इल्ज़ामात लगा दिए और कहा कि बहुत सारी चीज़ें हुई, नवाज शरीफ से लेके आसिफ अली जरदारी की सज़ाएं और फिर भुट्टो साहब की फांसी, मुतादिद चीज़ें उन्होंने गिनवा दी। अब फिर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के ज़मरे में भी वो आ रहे हैं, शोकास भी उनको हो गए। हुकूमत को ये कितना नुकसान देगा अदलिया के साथ माज़ाराई करना? देखें जी, ये जो मामला है ये इंफरादी मामला कहलाएगा। हर पार्टी का इससे मुकम्मल और पूरा तौर पे मैं नहीं समझता कोई ताल्लुक है, क्योंकि फैसल वाडवा भी इंडिविजुअल पॉलिटिशियन है, इस वक्त ठीक है हुकूमती सपोर्ट में है, और मुस्तफा कमाल भी जो है वो मुकम्मल MQM की वहाँ रहनुमाई नहीं कर रहे हैं, वो अपने बयान के खुद जिम्मेदार हैं और अदलिया से कोई माजारा ही नहीं है। अगर इनके बयान में कोई बात है तो अब इनको चूंकि खुद नोटिस हुआ है और ये जाएंगे अपना जवाब भी दाखिल करेंगे, और अगर गलत होंगे तो लाजमी इनको अदलिया से जो है वो माजरत का तलबगार होना पड़ेगा, और अगर सही होंगे तो इनके बयान पे बहस होगी, कमेटी तश्कील दी जाएगी, उसमें हुकूमती कोई नुकसान मुझे होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। साजिद ठीक है, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सैयद सज्जाद अली शाह ने अपना कीमती वक्त दिया, और इसी उम्मीद के साथ मेरा मुल्क शाद आबाद रहे। मुझे साजिद हुसैन को इजाज़त दीजिए, मुलाकात होगी नए प्रोग्राम के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।